अब मैं मुल्तमिस हूँ नए तालिब इल्म से जिनका रजिस्ट्रेशन नंबर है 0670 कि वो तशरीफ़ लाएँ और आकर अपनी मसनद पर बराजमान हो। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल तआलौ अत्लु मा हर्रम रब्बुकुम अलैकुम अल्ला तुश्रिकू बिही शैआ व बिल वालिदैनि इहसाना। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल तआलौ अत्लु मा हर्रम रब्बुकुम अलैकुम अल्ला तुश्रिकू बिही शैअन व बिल वालिदैनि इहसाना वला तक़तुलू औलादकुम मिन इम्लाक़ नहनु नरज़ुक़ुकुम व इय्याहुम वला तक़रबुल फ़वाहिश मा ज़हर मिन्हा वमा बतन वला तक़तुलुन नफ्स अल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिल्हक़्क़ ज़ालिकुम वस्साकुम बिही लअल्लकुम तअक़िलून। वला तक़रबू मालल यतीम इल्ला बिल्लती हिय अहसनु हत्ता यबलुग अशुद्दह वअवफुल कैल वल मीज़ान बिल्क़िस्त ला नुकल्लिफु नफ्सन इल्ला वुस्अहा वइज़ा क़ुल्तुम फ़अदिलू वलौ कान ज़ा क़ुर्बा वबिअहदिल्लाहि औफ़ू ज़ालिकुम वस्साकुम बिही लअल्लकुम तज़क्करून। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। क़ुल लिमनिल अर्दु वमन फ़ीहा इन कुन्तुम तअलमून। क़ुल लिमनिल अर्दु वमन फ़ीहा इन कुन्तुम तअलमून। सयक़ूलून लिल्लाहि क़ुल अफ़ला तज़क्करून। क़ुल मन रब्बुस समावातिस सब'i व रब्बुल अर्शिल अज़ीम। सयक़ूलून लिल्लाहि क़ुल अफ़ला तत्तक़ून। क़ुल मन बियदिहि मलकूतु कुल्लि शैइन व इलैहि तुरजऊन। क़ुल मन बियदिहि मलकूतु कुल्लि शैइन व हुवा युजीरु व ला युजारु अलैहि وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون
فسيقولون لله قل فأنا تسحرون بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون. حسبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء अल्लाह। ये थे मोहम्मद अजहान बिन जान मोहम्मद, जिनका ताल्लुक़ दारुल उलूम मदनिया बटखेला मालाकंड KPK से था।